बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं निदा वाहिद। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल करते हैं रावलपिंडी से। किताब पटोहार के इलाकाई सहाफ़ियों की तंजीम पटोहार की यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के ज़रिए तमाम अंजुमन अहबाब मुआसर और फेरी लैंड पर इस्लामाबाद के इश्तिराक से खिताब पटोहार के अजीम शोहदा मोहम्मद महफूज शहीद पिंड मलका, मोहम्मद सवार हुसैन शहीद देवी दाता और मोहम्मद सरवर शहीद संगोई निशान हैदर के नाम से मंसूब सहाफ़ती तंजीम ने पटोहार नेशनल अवार्ड की तकरीब का इनेकाद रावलपिंडी आर्ट्स कौंसिल में इनेकाद किया, जिसकी सदारत PUJ के चेयरमैन डॉक्टर मोहम्मद अतीक फरहाद ने की। तकरीब के मेहमानाने खसूसी अजीम शोहदा के वर्सा असद मरूफ मुनव्वर मोहम्मद थे। मेहमानाने ग्रामी में डिप्टी डायरेक्टर ताल्लुकात आमा ताबिंदा सलीम, डायरेक्टर पंजाब आर्ट्स कौंसिल रावलपिंडी चौधरी वकार, नेशनल प्रेस क्लब के सदर अनवर रजा, चेयरमैन अंजुमन अहबाब मुआसर अब्दुल रऊफ काजी और फेरीलैंड पपड़ की CEO मैडम उज़मा बिशारत थी। तकरीब में खिताब पटोहार की अटक जेहलम चकवाल रावलपिंडी इस्लामाबाद के इलाकाई सहाफ़ियों को उनकी पेशावराना खिदमात पर खसूसी तौर पर मेडल और सर्टिफिकेट दिए गए। इस मौका पर मरूफ मकबूल नातख्वां इरफानुल हक कियानी सैफी बरदरान ने पटोहारी इनायतिया कलाम से समा बांध दिया। तकरीब में खसूसी शिरकत मरूफ पटोहारी लोक गुलकार अजहर महमूद एवान पिंडीवाल ने अपने आवाज़ का जादू जगाया, जिससे शुरका ने उन्हें दाद दी। आखिर में तमाम मेहमानों और खिताब पटोहार के इलाकाई सहाफ़ियों का चेयरमैन PUJ डॉक्टर मोहम्मद अतीक फरहाद ने शुक्रिया अदा किया। इस्लामाबाद से खबर शामिल करते हैं। सैयद जाहिद शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक आज रावलपिंडी इस्लामाबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट RIUJ की जनरल बॉडी का खसूसी इजलास नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में मुनक्किद हुआ। सदर जनाब आबिद अब्बासी ने इजलास की सदारत की। इजलास में RIUJ के सालाना कारकर्दगी की रिपोर्ट पेश की गई और उसके बाद वक्फा सवालात में शुरका ने सहाफ़ियों के मसाइल और उनके तहफ़्फ़ुज़ात पर सवाल उठाए। जनरल बॉडी के ओहदेदारों ने इन नुकात पर आवाज़ बुलंद करने और उनके हल की कोशिशों का अहद किया। खबर शामिल करते हैं मंडी अहमदाबाद से। हल्का PP 187 उम्मीदवार चौधरी इफ्तिखार हुसैन छछर, हल्का NA 138 साबिक MNA मोइन खान वट्टू का काफिला की शक्ल में कसीर तादाद में मुस्लिम लीग नून के जलसा गाह पहुँचने के काफिले की तैयारियां जारी हैं। इस वक्त हमारे नुमाइंदा रियाज अहमद फरीदी वहां पर मौजूद हैं, उनसे मजीद तफसील लेते हैं। जी रियाज अहमद, क्या तैयारी की जा रही है काफिले की रवानगी?
بہت شکریہ ریاض احمد تفصیل سے کہا کرنے کا۔ خبر شامل کرتے ہیں عارف والا سے۔ عارف والا میں این نے 140 سے چودھری وسیم ظفر جٹ کو طریق لبیک پاکستان کا ٹکٹ جاری۔ آن نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے چودھری وسیم ظفر جٹ نے کہا کہ الیکشن کے لیے حلقہ میں بھرپور کمپین جاری ہے، کامیابی کے لیے دن رات ایک کیے ہوئے ہیں، انشاءاللہ سعد حسین رضوی کی توقعات پر پورا اتریں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اپنے حلقے میں ڈور ٹو ڈور سیاسی سماجی شخصیات اور عوام سے ملاقاتیں روزانہ کی بنیاد پر جاری رہیں گی، جس سے کافی برادریوں کے دھڑے ہمارے ساتھ شامل ہو چکے ہیں۔ مزید انہوں نے کیا کہا، آپ بھی سنیے۔ ہی نہیں ہے ترقیاتی کاموں کے لیے کیا کیا انہوں نے، ان کے پاس کوئی ویژن ہی نہیں ہے، بس یہ ہے کہ ٹکٹ ہوتا ہے اور قدرتی طور پر ووٹ پڑ جاتے ہیں، اور کوئی عوام کے پاس پہلے آپشن تھا نہیں، اور جب ووٹ پڑتے ہیں تو رزلٹ آ جاتا ہے تو وہ جا کے بیٹھ جاتے ہیں۔ ایک روایتی طور پر جیسے کوئی ان کا کوئی مقصد نہیں ہے کہ سیاست کس وجہ سے کی جاتی ہے، عوام کو، لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے کی جاتی ہے، ایسا کوئی ویژن ہی نہیں ان کے پاس۔ انشاءاللہ سب سے پہلے ہم یہاں جو صحت و تعلیم کا نظام بہترین کریں گے، پھر جو کسان خستہ حال ہیں ان کے لیے ہم اسمبلی میں انشاءاللہ تعالی آواز اٹھائیں گے کہ کسانوں کا پورے پاکستان میں بہت بدحالی ہے، اور کھاد اور بیج کے اور بجلی کے ریٹس دیکھیں آپ کہاں پہنچ چکے ہیں، تو بالکل ہی پس چکا ہے کسان، غربت کے اس سطح پہ جا چکا ہے کہ وہ سارا سال محنت کرتا ہے مگر وہ اچھا جوتا اور اچھا کپڑا بھی نہیں پہن سکتا، بچوں کو اچھا جو کھانا ہے وہ بھی میسر نہیں ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں بکر سے۔ ہمارے بیورو چیف ملک محمد رضوان طاہر اولک کی رپورٹ کے مطابق طریق لبیک کے سربراہ مولانا سعد حسین رضوی نے کہا ہے کہ نظام مصطفیٰ سے ہی ملک میں اسلامی جمہوری نظام لایا جا سکتا ہے۔ جمیل اسٹیڈیم بکر میں ایک بڑے سیاسی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے مولانا سعد حسین رضوی کا کہنا تھا کہ 75 سال سے اس ملک کو سیاسی جماعتوں نے یرغمال بنایا ہوا ہے، اسلام کے نام پر حاصل کیا گیا ملک کے اندر کوئی اسلامی نظام یا قانون نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ انشاءاللہ طریق لبیک پاکستان اقتدار میں آ کر پاکستان کو اسلامی فلاحی ریاست بنائے گی۔ طریق لبیک اس الیکشن میں بھرپور حصہ لے رہی ہے اور پورے پاکستان میں اس کے امیدوار ہر حلقہ سے حصہ لے رہے ہیں، اور آنے والا وقت بھی طریق لبیک پاکستان کا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں جنگ سے۔ ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی کا دارالسکینہ روڈ کا دورہ۔ سیوریج ایشو پر میونسپل کمیٹی و پبلک ہیلتھ کے افسران سے موقع پر بریفنگ لی گئی۔ سیوریج ایشو کا فوری طور پر ازالہ یقینی بنایا جائے۔ متعلقہ ڈسپوزیبل اسٹیشن اب مکمل فنکشنل ہو چکا ہے، ڈسلیٹنگ و صفائی کا کام ابھی شروع کروایا جائے۔ دن رات صفائی عملہ مشینری کو لگا کر ڈسلیٹنگ صفائی کو مکمل کروایا جائے، گھنٹوں میں سیوریج کے اس ایشو کو حل کیا جائے اور سڑک پر صفائی کو یقینی بنایا جائے۔ سیوریج ایشو کے حل تک متعلقہ تمام افسران موقع پر موجود رہیں اور کام کی نگرانی کریں۔ میونسپل کمیٹی کے افسران نے مشینری اور عملہ کے ساتھ موقع پر کام شروع کر دیا۔ ایکسین ہائی وے کو فوری سڑک کی مرمت کا تخمینہ لگا کر کام کروانے کی ہدایت کی۔ خبر شامل کرتے ہیں ہری پور افغان سے۔ کیمپ نمبر 15 کے ملک حاجی عبد المالک صافی بھائیوں محمد اقبال صافی، محمد بلال صافی کی شادی پر ہری پور، پشاور، مردان، نوشہرہ، مانسرہ کی سیاسی سماجی شخصیات، افغان ملکان، مشران نے شرکت کی۔ مہمانوں کی افغانی کھانوں سے تواضع کی گئی۔ مزید جانتے ہیں بیورو چیف ہری پور ناصر امین کی اس رپورٹ میں۔ ضلع ہری پور افغان کیمپ نمبر 15 کے ملک حاجی عبد المالک صافی کے دونوں بھائی محمد اقبال صافی، محمد بلال صافی کی شادی کے موقع پر ضلع ہری پور کے مقامی اور اس کے ساتھ ساتھ پشاور، مانسیرہ، نوشہرہ، مردان کے ساتھ دیگر اضلاع سے بھی سیاسی، سماجی، عوامی شخصیات کے ساتھ ساتھ افغان مہاجرین، ملکان اور مشران نے بھرپور طریقے سے شرکت کی۔ تمام مہمانوں کا استقبال حاجی عبد المالک صافی، حاجی سعید اور نصیر احمد صافی نے کیا۔ یہاں مہمانوں کی تواضع خاص طور پر افغانی پلاؤ، روش، افغانی نان کے ساتھ کی گئی۔ تمام مہمانوں نے دولہا محمد اقبال صافی، محمد بلال صافی کے ساتھ ساتھ ملک حاجی عبد المالک صافی کو بھی دونوں بھائیوں کی شادی پر خاص طور پر مبارکباد کی۔ دعا کے بعد کھانا دیا گیا۔ دعا کے بعد تمام مہمانوں کی اس خوانی کھانے سے تواضع کی گئی۔ یہاں خاص طور پر سابق ایم پی گور نواز خان کے ساتھ ساتھ سیاسی، سماجی شخصیات، افغانی مشران، افغانی ملکان نے یہاں مہمانوں کے ساتھ ساتھ میزبانی کا کردار بھی ادا کیا۔ تمام مہمانوں نے حاجی عبد المالک صافی، حاجی سعید، نصیر احمد، دونوں دولہے محمد اقبال صافی
اور محمد بلال صافی کی طرف سے بہترین افغانی دعوت پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں نوشہر و فیروز کی رپورٹ۔ قاسم علی شیخ کی رپورٹ کے مطابق مہراب پور میں گیس کی بندش اور بلوں میں اضافی چارجز کے خلاف صارفین کی جانب سے لودھی چوک پر احتجاجی ریلی نکالی گئی اور انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی۔ اس موقع پر منتظر علی سولنگی، امام ٹنو ملا، جنسار علی سولنگی، ساجد پنہار، جواد شاہ، منصور میمن، انور منگی اور دیگر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ گیس کی مسلسل بندش اور اضافی چارجز لگائے گئے ہیں۔ بلوں میں اضافی چارجز کی وجہ سے غریب مزدوروں کے بل 4,000 سے 10,000 تک بھیجے گئے ہیں۔ ایک غریب محنت کش آدمی اضافی بل ادا نہیں کر سکتا۔ ہم اس کے طرح اقدام کے خلاف احتجاج کرتے ہیں، جبکہ 20 گھنٹوں میں گیس 4 گھنٹے چلتی ہے اور بل 1,000 روپے بھیج دیا جاتا ہے۔ انہوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ گیس کی بندش اور بلوں میں اضافی چارجز کو ختم کیا جائے، بصورت دیگر احتجاج کا دائرہ وسیع کیا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں نمائندہ آن نیوز عبداللہ یاسین کی رپورٹ کے مطابق نہری کوٹھی جگیاں غلام فرید میں البھٹی لیدر بال کرکٹ ٹورنامنٹ کامیاب کروانے پر انتظامیہ کو محمد ندیم بٹی، سردار محمد آصف بٹی، شہریار عارف سردار، حاجی محمد یاسین بٹی، استاد اسلم، استاد عرفان بٹی، کپتان السلطان کرکٹ کلب رسول پور امجد یاسین مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ بہت ہی اچھا ٹورنامنٹ ہوا جو لگ بھگ 20 دنوں پر محیط کرکٹ ٹورنامنٹ ہانس کلب بونگا خان سنگھ اور البٹی کرکٹ کلب کے درمیان فائنل میچ کھیلا گیا، جس کو ہانس کلب بونگا خان سنگھ نے اپنے انعام کیا۔ ایونٹ کی اختتامی تقریب کے گیسٹ آف آنر عزت مآب جناب چودھری افتخار حسین چھچھر صاحب، سابق ممبر پنجاب اسمبلی، رہنما پاکستان مسلم لیگ نون، عزت مآب جناب مرزا ناظم بیگ صاحب، سابق چیئرمین میونسپل کمیٹی منڈی احمد آباد کے علاوہ عزت مآب جناب سر نور احمد صاحب، ڈائریکٹر نوبل گرامر اسکول منڈی احمد آباد، سردار محمد جعفر بٹی، ظفر اقبال بٹی، یاسر حسین بٹی، پروفیسر عبدالرؤف بٹی اور سردار ریاض احمد بٹی تھے، جنہوں نے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ ہانس کرکٹ کلب بونگا خان سنگھ کو اس زبردست جیت اور سال بھر کا چیمپئن بننے پر بہت بہت مبارکباد دی۔ خبر شامل کرتے ہیں لیاقت پور سے۔ تارک فاؤنڈیشن کی جانب سے ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ لیاقت پور اور جانبیلا سیکٹر میں 40 عدد سلائی مشین، جبکہ تحصیل ہیڈ کوارٹر کے ڈائلسس سینٹر میں 100 عدد کٹ فراہم کی گئی۔ مزید ڈائلسس سینٹر کے لیے 5 لاکھ کے فنڈز کا اعلان بھی کیا گیا۔ دونوں اداروں کے سربراہان نے تارک فاؤنڈیشن کا شکریہ ادا کیا۔ آئیں تفصیل جانتے ہیں ہمارے نمائندے طارق محمود شاد کی اس رپورٹ میں۔ لیاقت پور تارک فاؤنڈیشن کے وائس چیئرمین ملک کاشف خالق نائچ، ملک آصف خالق نائچ، ملک بخت علی نائچ، چیئرمین یونین کونسل جانچی نے خدمت خلق کے جذبے سے سرشار ہوتے ہوئے ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ لیاقت پور اور خان بیلا سینٹرز میں 8 لاکھ مالیت کی 40 عدد سلائی مشین اور لیاقت پور ڈائلسس سینٹر میں 3 لاکھ مالیت کی کٹ فراہم کی۔ وائس چیئرمین تارک فاؤنڈیشن ملک کاشف خالق نائچ نے لیاقت پور ڈائلسس سینٹر پلانٹ کے لیے RO 5 لاکھ کے فنڈز کا اعلان بھی کیا۔ انہوں نے بتایا کہ چیئرمین ملک طارق شہزاد نائچ دکھی انسانیت کی خدمت کی خاطر پرعزم ہیں۔ وہ اپنے علاقے اور وسیب کی محرومیوں کا ادراک رکھتے ہیں، جسے پیش نظر انہوں نے کچھ عرصہ قبل فری ایمبولینس سروس کا آغاز کیا، جس سے علاقہ کے لوگ مستفید ہو کر دعائیں دے رہے ہیں۔ تارک فاؤنڈیشن خدمت خلق کے مزید پروجیکٹس لا رہی ہیں، جن میں ہنرمند خواتین کو سلائی مشینوں کی فراہمی، بلڈ بینک کے قیام سمیت 200 بیڈز پر مشتمل ہسپتال کا میگا پروجیکٹ بھی شامل ہے۔ سماجی رہنما رضا گیلانی نے کہا کہ تارک فاؤنڈیشن علاقے کے مستحق افراد کے لیے امید کی کرن بن چکی ہے۔ امید کرتے ہیں تارک فاؤنڈیشن اپنے سربراہ ملک طارق شہزاد نائچ کی قیادت میں خدمت کا سفر جاری رکھے گی۔ ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ اور MS اطہر فرید نے شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر ارشاد احمد واسطی، طارق محمود شاد، نوید بلوچ، سید رضا گیلانی، فقیر پنل نائچ، کوآرڈینیٹر تارک فاؤنڈیشن ملک بخت علی نائچ بھی ہمراہ تھے۔ صاحب سے جیسے میں نے کہا تھا اس وقت گورنمنٹ کے پاس 80-90 کے دیتے ہیں، کیونکہ جن کو کچھ لوگ ڈونیٹ کر سکتے، اس حوالے سے ہم نے طارق صاحب سے ریکویسٹ کی تھی اب آپ کو مزید اس میں مبلغ۔ خبر شامل کرتے ہیں خان بیلا سے۔ رانا زاہد اقبال کی رپورٹ کے مطابق خان بیلا تارک فاؤنڈیشن کی جانب سے خان بیلا ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ اور لیاقت پور ووکیشنل سینٹر میں 40 عدد سلائی مشین، جبکہ تحصیل ہیڈ کوارٹر کے ڈائلسس سینٹر میں 100 عدد کٹ فراہم کی گئی۔ مزید ڈائلسس سینٹر کے لیے 5 لاکھ کے فنڈز کا اعلان بھی کیا گیا۔ دونوں اداروں کے سربراہان نے تارک فاؤنڈیشن کا شکریہ ادا کیا۔ تارک فاؤنڈیشن کے وائس چیئرمین ملک کاشف خالق نائچ، ملک آصف خالق نائچ، ملک بخت علی نائچ، چیئرمین یونین کونسل چانجنی
ने खिदमत खलक के जज्बे से सरशार हुए और वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट लियाकतपुर और खान बेला सेंटर्स में 8 लाख मालियत की 40 अदद सिलाई मशीन और लियाकतपुर डायलिसिस सेंटर में 3 लाख की मालियत की किट फ्राहम की। वाइस चेयरमैन तारक फाउंडेशन मलक काशिफ खालिक नाज ने लियाकतपुर डायलिसिस सेंटर प्लांट के लिए 5 लाख के फंड का ऐलान भी किया। उन्होंने बताया कि चेयरमैन मलक तारक शहजाद नाइच दुखी इंसानियत की खिदमत की खातिर पुरज़म है। वो अपने इलाके और वसीब की महरूमियों का अदराक रखते हैं, जिसके पेश नज़र उन्होंने कुछ अर्सा कबल फ्री एम्बुलेंस सर्विस का आगाज़ किया, जिससे इलाके के लोग मुस्तफीद होकर दुआएं दे रहे हैं। तारक फाउंडेशन खिदमत खलक के मजीद प्रोजेक्ट्स ला रही हैं, जिनमें हुनरमंद खवातीन को सिलाई मशीनों की फ्राहमी, ब्लड बैंक के क़याम समेत 200 बेड्स पर मुश्तमिल हस्पताल का मेगा प्रोजेक्ट भी शामिल है। समाजी रहनुमा रज़ा गिलानी ने कहा है कि तारक फाउंडेशन इलाके के मुस्तहिक अफराद के लिए उम्मीद की किरण बन चुकी है। उम्मीद करते हैं कि तारक फाउंडेशन अपने सरबराह मलक तारक शहजाद नाइच की क़यादत में खिदमत का सफ़र जारी रखेगी। वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट और MS अतर फरीद ने शुक्रिया अदा किया। इस मौका पर अरशाद अहमद वास्ती, तारक महमूद शाद, नवीद बलोच, सैयद रज़ा गिलानी, फ़कीर पन्नल नाइच, कोऑर्डिनेटर तारक फाउंडेशन मलक बख्तली नाइच, राना जाहिद इकबाल, राना कासिम कमर नाइच भी हमरा थे। साहब से जैसे मैंने कहा था, इस वक्त गवर्नमेंट के पास 80-90 के देते हैं, क्योंकि जिनको कुछ लोग डोनेट कर सकते, उस हवाले से हमने हमारे तारक साहब से रिक्वेस्ट की थी। अब आपको मजीद इसमें वो ब्रीफ खबर शामिल करते हैं मंडी बहाउद्दीन से। ओवरसीज़ की जानिब से नौजवानों को खुद रोजगार फराहम करने के लिए कायम किए गए IT एक्सीलेंस इंस्टीट्यूट के पहले बैच में 90 तलबा तालबात ने ऑनलाइन इनर्निंग के कोर्स मुकम्मल कर लिए। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्थ, ओवरसीज़ पाकिस्तानी नासिर अब्बास तारड़, शाहिद रज़ा रांझा, एजाज बाबर शाही ने असनाद तकसीम की। अपने नुमाइंदे मोहम्मद शहबाज मुगल की रिपोर्ट के मुताबिक मंडी बहाउद्दीन और ओवरसीज़ में पाकिस्तान ने अपने माली इश्तियाक से बेरोजगार नौजवानों के लिए ऑनलाइन मुफ्त कोर्सेज क्लासेस का कर दिया है। पहले बैच में तरबियत मुकम्मल करने वाले 90 तलबा तालबात में इसनाद तकसीम करने की तकरीब मुकामी होटल में मुनक्किद की गई। तकरीब के मेहमान खसूसी डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्थ, अमरीकी निसात पाकिस्तानी शाहिद रज़ा रांझा, नासिर अब्बास तारड़ और इजाज महमूद शाही थे। मुकर्रिरीन का कहना था कि दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है, अब डंकी लगाकर बैरून मुल्क जाने की जरूरत नहीं। अपने मुल्क में रहकर ऑनलाइन इनर्निंग के जरिए यूरो और डॉलर कमाकर मुल्क की तरक्की में किरदार अदा किया जा सकता है। ऑनलाइन कोर्सेज मुकम्मल करने वाले 90 तलबा तालबात में इसनाद तकसीम करेगी। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्थ ने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की इस इक़दाम को सराहा और इस काविश को मुल्क की तरक्की और खुशहाली में संगे मिल करार दिया। खबर शामिल करते हैं मंडी अहमदाबाद से। हमारे रिपोर्टर मियां अंसर वट्टू की रिपोर्ट के मुताबिक बहादुर बाप के बहादुर बेटे की मेहनत रंग ले आई। फरजंद मंडी अहमदाबाद मिर्जा अली रज़ा बेग साहब आपकी खिदमत को कभी भी फरामोश नहीं किया जा सकता। चंद दिन पहले नहर की पटरी फरोख्त कर दी गई थी, जिसकी दरख्वास्त मिर्जा अली रज़ा बेग चीफ सेक्रेटरी पंजाब सिविल सेक्रेटरीट लाहौर पर दी थी। इसके बावजूद भी नहर की पटरी पर दुकानें तमीरात कर दी गई थी। आज चीफ ऑफिसर टाउन कमेटी मैडम जिले हुमा चौधरी अरशद ने अमला और मशीनरी के हमरा तमीरात को गिरा दिया। इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए बताया कि इस जगह पर सीवरेज और गैस लाइन मौजूद है, जिसकी ऊपर तमीरात नहीं की जा सकती, इसलिए आला काम के हुक्म पर तमीरात गिरा दी गई है। शहरियों ने नहर पार्क पर तमीरात गिराने पर खुशी का इजहार किया और मिर्जा अली रज़ा बेग के हक में नारेबाजी की और आला काम से मुतालबा किया कि इस जगह पर दोबारा पार्क में तब्दील किया जाए। खबर शामिल करते हैं कराची से। हमारे ब्यूरो चीफ कराची इरफान मरी की रिपोर्ट के मुताबिक कराची से सुबह सवेरे लाहौर के लिए रवाना होने वाली शालीमार एक्सप्रेस हादसे का शिकार। ट्रेन की 3 बोगियां पटरी से उतर गई। हादसा बिन कासिम रेलवे स्टेशन के करीब पेश आया। तर्जुमान रेलवे हादसे में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। रिलीफ ट्रेन बिन कासिम बादल नाला पहुंच गई। रेलवे अफसरान मौका पर मौजूद, जल्द ट्रेन रवाना कर दी जाएगी। रेलवे कराची धाबेजी के करीब शालीमार एक्सप्रेस बड़े हादसे से बच गई। एक्सचेंज कैबिन वालों की गलती की वजह से शालीमार एक्सप्रेस की बोगियां पटरी से उलट गई, जिससे कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। अलबत्ता ट्रेन बाल हादसा से बच गई। और शामिल करते हैं हरुनाबाद से। जमीयत उलमा इस्लाम अपने कायद मौलाना फजल रहमान की क़यादत में मुल्क की तरक्की, खुशहाली और जमहूरियत के इस्तेहकाम के लिए कोशां हैं। हाफिज़ वहीद अहमद ऐवान जमीयत उलमा इस्लाम ने अवामी हकूक़ की बहाली, आइन, पार्लियामेंट की बलादस्ती के लिए जद्दोजहद करते हुए लाजवाल कुर्बानियाँ दी हैं। नए जाल के साथ पुराने शिकारी अपनी दौलत के बलबूते पर आवाम को वर्गलाने के लिए मैदान में आए हैं, मगर अवाम उनके चेहरों से निकाब नोच कर उनकी करतूत अयां करेंगे। इन ख्यालात का इजहार हरुनाबाद फोटाबाज के कौमी असम्बली के हल्का NA 163 से जमीयत उलमा इस्लाम के उम्मीदवार हाफिज़ वहीद अहमद अवान ने फ़कीर वाली और मुज़ाफ़ात डेरा मिमरा किची वाला में अवामी इज्तिमात के खिताब से करते हुए किया। उन्होंने कहा कि जिस तरीके से हल्का भर में जमीयत उलमा इस्लाम को पिज़राई मिल रही है, मुखालिफिन की नींदें हराम हो चुकी हैं और मजहबी वोट बैंक को तकसीम करने का सोचने वालों की चीखों पुकार साफ सुनाई दे रही है। अभी तो मैदान लगेगा और
इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से मेयर्स, चेयरमैन और वाइस चेयरमैन और तमाम बल्दियाती नुमाइंदों को कौंसलर्स को कॉर्नर मीटिंग, जलसों, जुलूसों और रैलियों में शिरकत और काम करने से मना किया गया है। खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का फैसला। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं। फाजिलपुर से हमारे ब्यूरो चीफ शौकत लाशारी की रिपोर्ट के मुताबिक राजनपुर डिप्टी कमिश्नर राजनपुर डॉक्टर मंसूर अहमद खान बलोच का खसूसी इकदाम, नॉन स्टेट मुलाजमीन की बेवा खान के माहाना इमदाद के चेक जारी कर दिए। ये चेक बहबूद फंड से जारी किए गए हैं। बेवा खान को 48,55,800 रुपए के चेक जारी किए गए हैं। मजीद ब्रांड डिप्टी कमिश्नर की ज़रिए सदारत समूह के हवाले से जारी कारकर्दगी का जायजा लिया गया। इस मौका पर महकमा ज़राअत, ट्रैफिक पुलिस, माहौलियात, लेबर डिपार्टमेंट अफसरान ने अब तक की गई कार्रवाइयों के बारे में ब्रीफिंग दी। डिप्टी कमिश्नर ने महकमा माहौलियात की कारकर्दगी को सराहा। डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि समूह के कंट्रोल के लिए सरगर्मियों को मजीद तेज किया जाए। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद न्यूज़ अपडेट्स के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़। स्टे विद अस।